وقولوا للناس حسنا. आपने पूछा है, आपके भेजे गए दीनी और समाजी मसाइल के सवालों के जवाबात के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सोहेल हसन. आइए उनसे आपके सवालात के जवाबात सुनते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन. आज के प्रोग्राम में जंग से खान महमूद साहब का ये ख़त है कि वो कहते हैं कि मैं शादी करना चाहता हूँ और शादी के लिए अपना ज़रई रकबा फ़रोख्त करना चाहता हूँ, और ये बताने के चाहता हूँ कि ये रकबा मेरे और मेरे भाई और वालिदैन की रोज़ी का वाहिद ज़रिया है और मुझे शादी की भी अशद ज़रूरत है, तो मुझे क्या करना चाहिए? इसके जवाब में आज ये है कि पहली बात, अगर इस रकबे के आप ख़ुद मालिक हैं और आपको अपनी इज़्ज़त के बारे में कोई ख़दशा है, तो फिर तो आप पर शादी करना लाजमी है, वाजिब है, और शादी के अखराजात पूरे करने के लिए ज़मीन को फ़रोख्त करना ज़रूरी है, तो उस रकबे को फ़रोख्त कर दें, क्योंकि इस सूरत में आपकी शादी वालिदैन पर खर्च करने से ज़्यादा ज़रूरी है. और उसकी तफसील ये है कि शादी करना उस शख्स पर वाजिब है जो शादी की इस्तात रखता हो और उसको किसी भी गलत काम में मुलव्वस होने का ख़दशा हो. यहाँ शादी की इस्तात से मुराद निकाह की सलाहियत है और बीवी के अखराजात पूरे करने की हिम्मत है. अगर शादी करने की इस्तात न हो तो फिर कसरत से रोज़े रखे, जैसे कि इरशाद बारी ताला है, वलियस्तअफ़िफ़िल्लज़ीन ला यजिदून निकाहन हत्ता युग़नियहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिह. और वो लोग इफ़्फ़त तलाश करें जो निकाह के वसाइल नहीं रखते, यहाँ तक कि अल्लाह ताला उन्हें अपने फ़ज़ल से गनी कर दे. और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि नौजवानों, तुम में से जो निकाह के अखराजात की इस्तात रखता है तो वो शादी कर ले, और जिसके पास इस्तात न हो तो वो रोज़े लाजमी रखे, और रोज़े उसकी इस ख्वाहिश को कम कर देंगे. दूसरी बात यह है कि इंसान के ज़िम्मे वालिदैन का ख़र्चा उस वक्त लाजमी होता है जब वो गरीब हो. इंसान ख़ुद अमीर हो, अगर इंसान ख़ुद भी गरीब हो तो उस पर वालिदैन का नफ़क़ा लाजमी नहीं होगा. तीसरी बात यह है कि वालिदैन का ख़र्चा इंसान पर वाजिब मान भी लें तो अगर वालिदैन पर ख़र्च करने के मुकाबले में इंसान की अपनी शादी हो तो वो शादी को तरजीह दे, क्योंकि इंसान की अपनी शादी अपने आप पर ख़र्च करने के ज़ुमरे में आती है और अपनी ज़रूरियात पूरी करना वालिदैन पर ख़र्च करने से मुक़द्दम है. इसी तरह बीवी पर ख़र्चा भी वालिदैन के ख़र्चे से मुक़द्दम रखा जाएगा. और अगर अपनी ज़ाती ज़रूरत से ज़ायद है तो फिर अपनी बीवी की ज़रूरियात पूरी करे, क्योंकि बीवी का ख़र्चा एक मुआहदे के तहत उस पर वाजिब हो चुका है, इसलिए बीवी के ख़र्चे को तरजीह हासिल होगी. यही वजह है कि हालात अच्छे हों या बुरे, हर हालत में बीवी का नान नफ़क़ा देना ज़रूरी होता है, और उसके बाद फिर दीगर अफराद के बारे में बात होती है. तो हमारा आपको मशवरा ये है कि आप शादी और वालिदैन पर अखराजात दोनों को इकट्ठा लेकर चलें. वो इस तरह के ज़री रकबे को सारा फ़रोख्त न करें और शादी के अखराजात कम से कम करें. ऐसी बीवी तलाश करें जो दीनदार हो, पाक दामन हो और थोड़े से मामले पर राज़ी हो जाए. और अगर आप पर शादी करना वाजिब नहीं है और ज़मीन से हासिल होने वाली आमदनी आपके और वालिदैन के अखराजात के लिए काफ़ी होती है, तो फिर आपके लिए ज़मीन फ़रोख्त करना जायज़ नहीं है, क्योंकि आप पर वालिदैन का ख़र्चा भी लाजमी है, तो इस तरह आप पर शादी वाजिब नहीं है. और इस तरह अगर हम ये भी देखें कि अगर ज़रे ज़मीन आपके वालिदैन या उनमें से किसी एक की मिल्कियत है, तो फिर उस ज़मीन में तसर्रुफ़ उसके मालिक की इजाज़त से ही मुमकिन हो सकता है कि उनसे इजाज़त लें. अगर वो इजाज़त देते हैं तो ही फिर आप ये काम कर सकते हैं, उसको बेच सकते हैं और फिर अपनी ज़रूरत पूरी कर सकते हैं. आज के प्रोग्राम का दूसरा ख़त हमें कोटद्दू से हाजी फजल महमूद साहब का मिला है, और वो फरमाते हैं कि बसा औक़ात नमाज के बाद मुझे मालूम होता है कि मैंने वज़ू के बगैर ही नमाज पढ़ ली, तो क्या मैं वज़ू करके दोबारा नमाज अदा करूं? जवाबन अर्ज़ ये है कि जी हाँ, आप वज़ू करके दोबारा नमाज अदा करें, इसलिए कि इस पर सब मुत्तफ़िक़ हैं कि वज़ू नमाज के लिए शर्त है. और जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह ताला तुम में से किसी की नमाज उस वक्त तक कबूल नहीं फरमाता जबकि वो बेवज़ू हो जाए, यहाँ तक कि फिर वो वज़ू कर ले.
اور اسی طرح ایک اور حدیث میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ وضو کے بغیر کوئی نماز ہی قبول نہیں ہوتی۔ اور امام نووی لکھتے ہیں اپنی کتاب میں کہ بے وضو شخص کے لیے نماز ادا کرنا حرام ہے۔ اس پر تمام مسلمانوں کا اجماع ہے، اور اس پر سب کا اجماع ہے کہ بغیر وضو کے نماز صحیح نہیں ہوگی، چاہے وہ اپنے بے وضو ہونے کا اس کو علم تھا یا نہیں تھا یا بھولا ہوا تھا۔ تاہم بھولنے اور لاعلمی کی صورت میں اس پر گناہ نہیں ہوگا، لیکن اگر بے وضو ہونے کا علم بھی تھا اور اسے یہ بھی معلوم تھا کہ بے وضو نماز کا ادا کرنا حرام ہے، تو پھر اس نے بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کیا۔ تو لہذا پھر بہترین طریقہ یہی ہے کہ جیسے ہی یہ یاد آ جائے کہ اس کا وضو نہیں ہے تو وہ جا کر وضو کرے، اور وضو کرنے کے بعد پھر وہ نماز کو ادا کرے، اس لیے کہ بغیر وضو کے نماز بالکل قبول نہیں ہوتی ہے۔ حیدرآباد سے احمد معین صدیقی صاحب فرماتے ہیں کہ مریض کی نماز کی کیا کیفیت ہوگی جو بیٹھ جائے تو کھڑا نہیں ہو سکتا، اگر کھڑا ہو جائے تو بیٹھ نہیں سکتا، تو کیا وہ پوری نماز بیٹھ کر ادا کرے یا پھر ساری نماز ہی کھڑا ہو کر ادا کرے؟ تو اس کے جواب میں عرض یہ ہے کہ نماز کے واجبات اور ارکان کا متعلق اصول یہ ہے کہ نمازی شخص ان کو حسب استطاعت ادا کرے گا۔ جس رکن یا واجب کی استطاعت نہ ہوگی تو وہ اس سے ساقط ہو جائے گا۔ اس اصول کی بنیاد پر اگر نمازی شخص کھڑے ہو کر نماز کا آغاز کر سکتا ہے تو اس کے لیے کھڑے ہو کر تکبیر تحریمہ ادا کرنا لازمی ہے۔ پھر اگر مکمل طور پر رکوع کرنے کی استطاعت رکھتا ہے تو وہ رکوع کرے گا، اگر استطاعت نہ ہو تو حسب استطاعت جھک کر رکوع کرے گا۔ اگر زمین پر سجدہ کرنے کی استطاعت ہو تو اس کے لیے زمین پر سجدہ کرنا واجب ہے، اگر زمین پر سجدہ کرنے کی استطاعت نہ ہو تو زمین یا کرسی پر بیٹھ کر جھکتے ہوئے سجدے کا اشارہ کرے گا۔ پھر اگر مریض شخص دوبارہ سے کھڑا ہونے کی استطاعت نہیں رکھتا تو اپنی پوری نماز بیٹھ کر مکمل کر لے گا، رکوع اور سجود کے لیے جھک کر اشارہ کرے گا، اور سجدہ کرنے کی استطاعت ہو تو پھر سجدہ کرے گا، اور اگر استطاعت نہ ہو تو سجدے کا اشارہ رکوع کے اشارے سے زیادہ جھک کر کیا جائے گا۔ اس طرح نماز ادا کرنے سے اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کی عملی تعمیم ہوگی کہ فاتقوا اللہ ما استطعتم، کہ پس تم اللہ سے حسب استطاعت ڈرو۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس فرمان کی عملی شکل بھی یہی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جب بھی میں تمہیں کسی کام کا حکم دوں تو اسے حسب استطاعت بجا لاؤ۔ اور دوسری بات یہ ہے اگر نماز پڑھنے والا شخص قیام اور لیٹنے کی استطاعت رکھتا ہو، بیٹھنے کی اس میں سکت نہ ہو، تو وہ کھڑے ہو کر نماز ادا کرے اور پھر رکوع اور سجود کے لیے اشارہ کرے، پھر کھڑے ہو کر ہی تشہد بجا لائے اور پھر وہ سلام پھیر دے جو اس کی استطاعت ہے۔ اور اگر نماز پڑھنے والا شخص کھڑے ہونے کی بھی سکت نہیں رکھتا تو وہ بیٹھ کر نماز ادا کرے گا اور رکوع و سجود کے لیے اشارہ کرے گا۔ تاہم اگر سجدہ زمین پر کر سکتا ہو تو اس کے لیے پھر زمین پر سجدہ کرنا ضروری ہے بلکہ لازمی ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے اگر کوئی ایسا مریض پایا گیا جو کہ یا تو ساری نماز کھڑے ہو کر پڑھے یا ساری نماز بیٹھ کر ادا کرے تو پھر وہ بیٹھ کر ہی نماز ادا کرے گا، اور اس کی دلیل ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ شریعت میں کچھ حالات میں نماز کے اندر قیام کو ساقط کر دیا گیا ہے، مثلا نفل نماز ہے، اسی طرح ایسے شخص کے لیے قیام کرنا بھی ساقط ہے جو کسی مریض امام کے پیچھے نماز ادا کر رہا ہو، جو بیٹھ کر نماز پڑھا رہا ہو، تو ایسی صورت میں وہ شخص بھی بیٹھ کر ہی نماز ادا کرے گا چاہے وہ قیام کی استطاعت رکھتا ہو۔ تو لہذا اس سے بات واضح ہو گئی کہ جتنی استطاعت ہو اتنا ہی ہم وہ عمل کریں گے، جہاں استطاعت نہیں ہوگی تو وہاں پہ ہمارے لیے رخصت آ جاتی ہے، تو اس میں پھر حسب استطاعت کام کیا جائے گا، اور جو بھی کام اشارے سے ہو سکتا ہے وہ اشارے سے کیا جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ نے پوچھا ہے، آپ کے دینی اور سماجی مسائل کے اس سوالات کے جوابات دے رہے تھے ڈاکٹر سہیل حسن۔